अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किसी ने सच ही कहा है कि दुनिया मकाफ़ाते अमल है। आप अच्छा करोगे तो आपको उसका अजर दुनिया में अच्छा ही मिलेगा। मैं आज आपको ऐसे इंसान की कहानी बता रही हूँ जिसकी नेकी ने उसकी पूरी ज़िंदगी ही बदल दी। बात को आगे बढ़ाने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें, क्योंकि अच्छी बात फैलाना सदकाए जारिया है। घर में दाखिल हुआ तो देखा बीवी बैठी रो रही है। क्या हुआ? मैंने पूछा। ये आंखें क्यों लाल कर रखी हैं? सब खैरियत तो है ना? आज उस कमीने ने बीवी के कहने पे उस बुढ़िया को फिर मारा है और वो फिर हिचकियों से रोने लगी। तुम्हें क्या, वो उसकी माँ है, तुम्हारी तो नहीं। और फिर बुढ़िया ज़बान चलाती होगी, बहू के मामलात में दखल देती होगी। मैंने उसका गम गलत करने के लिए कहा। बीवी ने तल्खी से जवाब दिया, ज़बान चलाती होगी, मामलात में दखल देती होगी। आपको कुछ पता भी है? उस बेचारी को तो फालिज है, उठने बैठने के लिए सहारे की मोहताज है, अटक अटक कर अपनी बात पूरी करती है। मैंने अनजान बनते हुए कहा, पहले तुमने कभी बताया नहीं कि उसको फालिज है। बीवी बोली, 1000 दफ़ा तो बताया है, मगर आपको कपड़ों के अलावा कुछ याद रहे तो ना। मैंने मौजू को बदलने की कोशिश की और उसको कहा, अच्छा छोड़ो, हम कर भी क्या सकते हैं। बीवी ने कहा, मेरा दिल करता है कि बुढ़िया को अपने घर ले आऊं, कुछ दिनों के लिए ही सही। मैंने कहा, क्या पागल हो गई हो? पराई मुसीबत अपने गले डालोगी? मुझे उस वक्त बहुत गुस्सा आ रहा था। बीवी ने कहा कि सिर्फ हफ्ते भर के लिए। उसको जैसे मेरे गुस्से की कोई परवाह ना थी। मैंने जवाब दिया, नहीं नहीं, ये नामुमकिन है। और फिर क्यों कोई देने लगा अपनी माँ हमें? उसकी बीवी कई मर्तबा कह चुकी है कि बुढ़िया कहीं दफ़ा तो हो नहीं सकती, कुत्ते की सी जान है, मरती भी नहीं। मैंने उसका दिल रखने के लिए कहा कि अच्छा वो ऐसी बातें कहती है। बीवी ने कहा कि बस खुदारा आप अम्मा जान को अपने घर ले आएं। ये कहती हुई वो मेरे पहलू में आ बैठी और यही उसका ख़तरनाक हमला होता है अपनी बात मनवाने का। अच्छा जी, अब उस बुढ़िया को घर लाने की जिम्मेदारी भी मुझ पर डाल रही हो, और ये तो सोचो कि तुम उसको संभाल भी लोगी कि नहीं। मैंने कहा, अपने बच्चे तो है नहीं, मैं भी घर में सिवाय टीवी देखने के और क्या करती हूँ। चलो वो आ जाएगी तो मेरा दिल भी बहला रहेगा। उसने बहुत उदासी से कहा, क्योंकि हमारी शादी को 10 साल हो गए थे और हम औलाद से अभी तक महरूम थे। मैंने सोचा चलो बात करके देखने में हर्ज नहीं है, भला कौन सा वो अपनी माँ हमें देने पे राजी हो जाएगा। अगर राजी हो भी गया तो। मैंने दिल ही दिल में कुछ खदशात महसूस किए। फिर सोचा 1 हफ्ते की ही तो बात है, कोई बात नहीं। फिर अचानक से ख्याल आया कि अगर बाद में अपने ही गले पड़ गई तो, अगर बुढ़िया मुस्तकिल ही हमारे गले पड़ गई तो क्या होगा। मैंने बीवी से इन खदशात का इजहार किया तो बीवी जैसे फूले ना समाई और खुशी से कहने लगी, ये तो और भी अच्छी बात है। मुझे उस वक्त बहुत गुस्सा आया। सच कहते हैं औरत बेवकूफ़ होती है। अगले दिन शाम को काफ़ी सोच विचार के बाद मैं उनके घर गया। कुछ बात करने के बहाने ड्राइंग रूम में बैठा। उसने झूठे मुंह भी चाय का नहीं पूछा, तो मैंने अपने प्लान के मुताबिक उससे कहा कि मेरी बीवी फालिज का इलाज कुरान पाक से करना चाहती है और वो आपकी वालिदा का इलाज करना चाहती है। ये सुनकर उसने किसी खुशी का इजहार ना किया, तो मैंने बात को जारी रखते हुए कहा कि इस सिलसिले में मुझे आपकी वालिदा को हफ्ता भर के लिए अपने घर में रखना होगा। आप फिक्र ना करें, हम उनका अच्छे से ख्याल रखेंगे। ये सुनकर उसके चेहरे पर शर्मिंदगी और खुशी के मिले जुले असरात पैदा हुए। उसने थोड़ी सी बहस के बाद इजाज़त दे दी। मैंने उठते हुए कहा कि इलाज में 15-20 दिन भी लग सकते हैं।
اس نے اور بھی خوشی محسوس کی، کہنے لگا سلیم صاحب میں تو چاہتا ہوں کہ میری ماں ٹھیک ہو جائے، بھلے مہینہ لگ جائے، اور یوں اس طرح اماں مستقل ہماری ہی ہو کے رہ گئی۔ اگلے دن وہ بڑھیا ہمارے گھر منتقل ہو گئی۔ بس وہ بڑھیا کیا تھی، سفید روئی کا گولا سی تھی، نور کا ایک ڈھیر سی تھی، لاغر سی، کمزور سی، جیسے زمانے بھر کے غم اس کے نورانی چھریوں بھرے چہرے پہ تحریر تھے۔ آنکھوں کے بجھتے چراغ، کپ کپاتے ہونٹ، مناسب خوراک اور دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے حالت اور زیادہ خراب تھی۔ میری بیوی تو جی تن من دھن سے بس اس کی سیوا میں جٹ گئی۔ اس کے لیے ہر چیز نئی خریدی گئی، بستر، کمبل، چادریں، کپڑے۔ اچھی خوراک اور خدمت سے اماں کے چہرے پہ رونق سی آنے لگی۔ پتہ ہی نہ چلا مہینہ گزر گیا۔ پہلے اس کی بہو ہر 2 دن بعد آتی رہی، پھر 4 دن کا وقفہ ہوا، پھر ہفتہ ہونے لگا۔ اماں کو واپس لے جانے کی بات نہ اس نے کی نہ ہم نے۔ دوسرے مہینے میں وہ ایک ہی دفعہ آئی، گھر کی مصروفیت کا رونا روتی رہی۔ تیسرے مہینے کے بعد اس نے آنا بند کر دیا۔ میں نے بیوی سے کہہ دیا کہ اب اماں تمہاری ذمہ داری بن گئی ہے، اب تم سنبھالو۔ بیوی نے خوشی کا اظہار کیا۔ یہ غالباً 7واں مہینہ تھا کہ اس آدمی کو اس کی بیوی نے قتل کر دیا اور بعد میں وہ خود بھی پکڑی گئی، اور یوں اماں صرف ہماری ہی ہو کے رہ گئی۔ ادھر جیسے جیسے اماں کی توانائی بحال ہو رہی تھی اور چہرے پہ رونق مسکان آنے لگی تھی، ویسے ویسے میرا کاروبار ترقی کرنے لگا۔ ایسے لگتا تھا جیسے مجھ پر دھن برسنے لگا ہو۔ سال بھر میں میری 3 دکانیں ہو چکی تھی۔ تیسرے سال ہم تینوں، میں، بیوی اور اماں نے حج کی سعادت حاصل کی۔ پولیستان جوہر میں 500 گز کا بنگلہ خرید کر وہاں شفٹ ہو گئے۔ اماں ہمارے ساتھ 7 سال رہی۔ ہر پل ان کا ہمیں دعائیں دیتے گزرنا، اور ہم میاں بیوی خوشی سے پھولے نہ سماتے تھے۔ عجیب کرامت یہ ہوئی کہ اماں کی برکت اور دعاؤں سے اللہ رب العزت نے مجھے اولاد سے بھی نواز دیا۔ آج وہ ہمارے درمیان نہیں، مگر ان کی کمی شدت سے محسوس ہوتی ہے، جیسے کوئی اپنا کہیں کھو گیا ہو۔ ہم نے بھی کبھی ان سے ان کا نام تک نہ پوچھا، بس ان سے ایک خلوص کا رشتہ تھا۔ پچھلے دنوں میری بیوی بہت خوش تھی۔ وجہ پوچھی تو کہنے لگی میں نے ایک خواب دیکھا ہے۔ کیسا خواب؟ میں نے پوچھا۔ اس نے کہا کہ محشر کا دن ہے اور سب حیران و پریشان کھڑے ہیں، ان میں بھی کھڑی ہوں کہ اتنے میں اماں آئیں اور میرا ہاتھ پکڑ کے کہنے لگی منیرہ ادھر آ میرے ساتھ، تجھے پل صراط پار کرا دوں۔ میں ان کے ساتھ چلی۔ ہم ایک باغ سے گزرے۔ تھوڑی دیر میں باغ ختم ہوا تو ایک بڑا سا میدان آ گیا، تو اماں کہنے لگی بس ہو گیا پل صراط پار۔ میں حیران ہوئی تو وہ بھی زور زور سے ہنسنے لگی۔ پھر میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے مسکرا کے کہا مبارک ہو۔ میں نے کہا بھائی مبارک ہو، بہت اچھا خواب ہے، مگر تمہیں میرا خیال تو نہیں آیا؟ بیوی نے جواب دیا قسم سے میں اتنی پریشان تھی کہ میں نے اس کی بات ٹوکتے ہوئے کہا چلو خیر، ہمیں بھی کوئی نہ کوئی مل ہی جائے گا جو پل صراط پار کرا دے، آمین۔ بیوی نے جیسے دل کی گہرائیوں سے کہا، اور پھر اس کو میں نے یہ نہیں بتایا کہ ایسا خواب میں نے بھی دیکھا، لیکن فرق یہ تھا کہ اس میں اماں نے میرا ہاتھ پکڑتے وقت کہا کہ چلو میں تمہیں منیرہ کے پاس لے چلوں، وہ پل صراط کے پار تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنے والدین اور بزرگوں کی عزت اور خدمت کرنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ وہ ضرور شیئر کیجیے گا، اور پسند آئے تو لائک کریں اور کمنٹس کریں۔ جزاک اللہ خیر۔